برطانوی اخبار शहबाज शरीफ की मनी लॉन्ड्रिंग का मुबैना स्कैंडल सामने लेकर आए हैं। डेली मेल का ये दावा है कि पंजाब के लिए बरतानिया ने 50 करोड़ पाउंड की इमदाद दी और शहबाज शरीफ ने ज़लज़ला मुतासरीन की इमदाद में लाखों पाउंड्स की खुर्द-बुर्द की। उनके दामाद को भी मुतासरीन के लिए 10 लाख पाउंड्स दिए गए। इमदाद से चुराए गए लाखों पाउंड्स शहबाज शरीफ के बरतानवी अकाउंट में मुंतकिल किए गए। बरतानवी अखबार के मुताबिक आफ्ताब महमूद नामी शख्स ने शहबाज शरीफ के लिए लाखों पाउंड्स की मनी लॉन्ड्रिंग का एतराफ़ भी किया है। डेली मेल ने यह भी दावा किया कि 2003 में शहबाज शरीफ के असासे 1.5 लाख पाउंड से और 2018 में इनके असासे 20 करोड़ पाउंड तक पहुंच गए हैं। शहबाज शरीफ के बेटे सलमान शहबाज ने तमाम इल्ज़ामात को मुस्तरद करते हुए कहा कि इन इल्ज़ामात के ताने बाने वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान से मिलते हैं। इसी पर बात करेंगे, सीनियर तज्ज़ियाकार समी इब्राहिम साहब हमें ज्वाइन कर रहे हैं। समी इब्राहिम साहब, ये जो डेली मेल ने दावा किया है मुबैना करप्शन स्कैंडल, इस पर क्या कहेंगे आप? बड़ी सीरियस बात है और ये जो केस है ये एसेट्स बियॉन्ड मीन्स वाला केस है। इसमें उन्होंने कहा है कि शहबाज शरीफ साहब के जो असासे बड़े हैं उसमें उनको ये शक है कि शायद ये जो 50 लाख पाउंड जो दिए गए थे या जितनी भी जो अमाउंट है जिसमें जो ज़लज़ला ज़दगान के लिए दिए गए थे उसमें से ये पैसे मनी लॉन्ड्रिंग के ज़रिए पहुँचे हैं शहबाज शरीफ साहब के अकाउंट में। और उसके बाद ये भी इल्ज़ाम है कि उनके दामाद ने इसमें पैसे, बड़े संजीदा इल्ज़ाम है ये। और ये वही पाकिस्तान में जिस तरह नैब तहकीकात कर रहे हैं ये वही तहकीकात हैं। अब अगर मनी लॉन्ड्रिंग एक बड़ा संगीन जुर्म है और अगर बरतानिया के पास ये एविडेंस है, उन्होंने अगर इसमें इन्वेस्टिगेशन शुरू की है तो सबसे पहले तो ये बात है कि कुछ कंक्रीट एविडेंस होता है तो इन्वेस्टिगेशन शुरू होती है। अब इन्वेस्टिगेशन के बाद ये साबित होगा कि उन्होंने वाकई ये किया या नहीं किया। लेकिन बहरहाल ये शहबाज शरीफ साहब के लिए एक बड़ी मुश्किल खड़ी हो गई है। पाकिस्तान का जो केस है वो भी पाकिस्तान के अंदर जो केस चल रहे हैं नैब के, वो भी इसी नौइयत के, इसी तरह के केस हैं। एक बदनामी है पाकिस्तान की मनी लॉन्ड्रिंग के हवाले से। लेकिन जाहिर है अभी इंतजार करना पड़ेगा जब तहकीकात पूरी हो जाती हैं बरतानिया की, तो फिर उसके बाद ही हम कुछ कह सकते हैं। लेकिन अभी ये जो उनकी मुश्किलात हैं उसमें इजाफा हो गया और वो यहाँ से भाग के जाते थे लंदन रिफ्यूज के लिए। लेकिन अब जो सूरत हाल लग रही है कि ऐसा लग रहा है कि यहाँ से अगर भागेंगे भी तो लंदन जाएंगे तो लंदन में भी अब उनको वो आसानी, वो सहूलत नहीं होगी क्योंकि वहाँ पर भी ऑलरेडी इन्वेस्टिगेशन शुरू कर दी गई। समी साहब, ये भी बता दीजिएगा कि ये कितनी ऑथेंटिक खबर है डेली मेल की, और अब जो तहकीकात होंगी इस स्कैंडल के ऊपर वो कितनी वसी हो सकती है, कितना लार्जर पैमाने पर इनको नुकसान हो सकते हैं सियासी तौर पर भी? देखिए, बरतानिया के जो अखबारात हैं या जो अमेरिका के अखबारात हैं, एक बात ध्यान में रखें, वो अपनी जो उनकी नेशनल सिक्योरिटी की पॉलिसी होती है उसको तो टो करते हैं। लेकिन ये करप्शन का मामला है, 50 करोड़ पाउंड की करप्शन है जो शहबाज शरीफ साहब के हवाले से की गई है। तो ये तो ज़रूर होगा कि डेफिनेटली कोई उनके पास थोड़ा बहुत सबूत तो है, क्योंकि अगर बिल्कुल सबूत ना हो तो वहाँ पर जो लायबिलिटीज़ के लॉ हैं वो बड़े सख्त हैं। कोई भी शख्स अदालत में जा सकता है। अगर शहबाज शरीफ साहब अदालत में चले जाएं और डेली मेल के पास कोई सबूत इस हवाले से ना हो तो उनके लिए प्रॉब्लम पैदा होगी। तो कुछ ना कुछ तो सबूत हैं, लेकिन बाकी ओवरऑल जो सिचुएशन है, हर मुल्क का मीडिया इसी तरह ही होता है। जो बरतानिया का मीडिया या अमेरिका का मीडिया है, ये भी बहुत सारी जो खबरें अपनी पॉलिसीज के मुताबिक देते हैं, लेकिन वो नेशनल सिक्योरिटी के जो उनके अपने इशू हैं उसके हवाले से होता है। ये जो इस तरह के करप्शन के केसेस हैं उसमें अमूमन उनकी स्टोरीज जो है वो ठीक होती हैं और उसके हवाले से उनके पास क्रेडिबल एविडेंस भी इतना होता है कि वो अदालत में ये साबित कर सकें कि उनके पास जो इन्फॉर्मेशन थी वो दुरुस्त थी। जी समी इब्राहिम साहब, ये बताइएगा कि मुस्लिम लीग नून को पहले ही इतने चैलेंजेस का सामना है, अब मुस्लिम लीग नून कहाँ खड़ी है और अब अपना दिफा किस तरह मुमकिन कर पाएगी? देखिए, मुस्लिम लीग नून जो पाकिस्तान के अंदर जो उनके चैलेंजेस हैं उसको तो वो अपना उनका एक बयानिया है जिसको वो लेके आके चल रहे हैं। उसके हवाले से वो रोज़ाना नई ट्वीट्स भी आती हैं, ये वीडियोस भी उन्होंने भेजी हैं, तो वो तो उस हवाले से अपना पॉलिटिकली तो यहाँ पर मुकाबला कर रही हैं। लेकिन ये मुल्क से बाहर अगर करप्शन के चार्जेस और मनी लॉन्ड्रिंग जैसे संगीन जराइम में अगर उनके खिलाफ तहकीकात शुरू होती हैं तो ये एक बड़ी शदीद मुश्किल होगी उनके लिए, इसलिए कि शहबाज शरीफ साहब मियां नवाज शरीफ साहब के भाई हैं और फिर उसके बाद वो पंजाब के वज़ीर आला भी रहे हैं और अभी मुस्लिम लीग नून के वो सदर भी हैं। तो अगर उनके खिलाफ ये जो मनी लॉन्ड्रिंग के चार्जेस में तहकीकात शुरू होती हैं
تو یہ بڑا سنگین ہے ان کے لیے ایک پرابلم ہے. جو اگر برطانیہ میں یہ انویسٹیگیشن شروع ہوتی ہے اور پھر اس میں ثابت ہو جاتا ہے کہ میاں شہباز شریف صاحب اس میں ملوث تھے, مسلم لیگ نون کے صدر اس میں ملوث تھے, اور ان کے داماد بھی ملوث تھے, ان کے بچے بھی ملوث ہیں, تو یہ مسلم لیگ نون کے لیے, شریف خاندان کے لیے ڈیفینیٹلی ایک بڑا سنگین یہ پرابلم ہوگا. اور اب تک کے جو ان کے ایشوز ہیں ان میں سے یہ ایک سنگین ترین سچویشن ہے جو ان کو اب سامنے آئی ہے. سمیع صاحب, لیکن سلمان شہباز نے یہ کہا ہے کہ اس تمام تر صورتحال کے پیچھے وزیر اعظم عمران خان ہے. نہیں, وزیر اعظم عمران خان بھی اگر اس کے پیچھے ہیں, اگر وزیر اعظم عمران خان کے توسط سے کوئی ثبوت فراہم کیے گئے ہیں برطانیہ کو, تو بھی یہ میں اگر سلمان شہباز صاحب کی بات مان بھی لوں تو بھی شہباز شریف صاحب کی مشکلات نے یہ جو خبر چھاپی ہے تو اس کا مطلب ہے اس میں کچھ ایویڈنس میں کریڈیبلٹی ہے. تو بھلے یہ کہیں سے بھی آئے ہوں, سلمان شہباز کی یہ بات میں اگر تصور کر لوں درستی ہے, تو بھی جو پرابلم ہے وہ یہ ہے کہ برطانیہ میں ہے تو اس کا مطلب ہے اس میں کچھ ایویڈنس میں کریڈیبلٹی ہے. تو بھلے یہ کہیں سے بھی آئے ہوں, سلمان شہباز کی یہ بات میں اگر تصور کر لوں درستی ہے, تو بھی جو پرابلم ہے وہ یہ ہے کہ برطانیہ میں حکام کو مطمئن کرنا ہوگا شہباز شریف صاحب کو اور ان کے بچوں کو کہ یہ منی لانڈرنگ ہم نے نہیں کی. وہ چیلنج ان کے لیے ویسے ہی کھڑا ہے اور وہ پرابلم ویسے ہی ہے, اس سے ان کو فائدہ کچھ نہیں ہوگا. انہیں یہ چیلنجز کو ریفیوٹ کرنا ہوگا, بتانا ہوگا کہ ان الزامات کو ریفیوز کرنا ہوگا, یہ بتانا ہوگا کہ یہ بات درست نہیں ہے. تو عمران پہ الزام لگائیں, سمیع ابراہیم پہ الزام لگائیں, کسی اور پہ لگائیں, اس سے ان کی جان بچنے والی نہیں ہے, نہ جان چھوٹنے والی ہے وہاں پر, کیونکہ یہ بڑا ہی سنگین جرم ہے برطانیہ میں منی لانڈرنگ. ٹھیک ہے, تو سمیع صاحب ابھی آپ کیا سمجھ رہے ہیں کہ پہلے تو یہ ریکارڈ فراہم نہیں کر پائے اپنے بینک اکاؤنٹس کا, اپنی منی ٹریل, اپنی ٹرانزیکشنز یہ نہیں دے پائے, کیا برطانیہ میں تحقیقاتی اداروں کو یہ دے پائیں گے کہ اس تمام چیزیں جو وہ کہیں گے دینے کے لیے پرووائڈ کر پائیں گے؟ یہ سیدھی سی بات ہے, اگر یہ منی ٹریل نہیں دے سکتے اور اگر یہ جو الزام ہیں ان کے خلاف ثبوت نہیں دے سکتے تو یہ بہت سنگین جرم ہے منی لانڈرنگ. ان کی جو پراپرٹی ہے وہاں پر وہ کنفسکیٹ ہو جائے گی, یہ جیل میں جائیں گے, کیونکہ یہ بہت سنگین جرم ہے. اب تو دیکھیں نا, یہ پاکستانی عدالتوں کا معاملہ نہیں ہے, برطانوی حکام کو مطمئن کرنا ہوگا انہیں کہ یہ جو معاملہ ہے یہ کس طرح ہے. لیکن اس میں ایک اور بات بھی ہے, برطانیہ میں دیکھیں حکام کو بھی بیونڈ ڈاؤٹ ہر چیز پروو کرنی ہوگی. اگر تھوڑا سا بھی کہیں ڈاؤٹ آتا ہے تو اس کا بینیفٹ پھر ملزم کو ہی ملتا ہے. تو اس لیے دونوں طرف بڑا کڑا امتحان ہوگا. برطانوی حکام بھی جو انویسٹیگیٹ کریں گے بالکل ایک ایک چیز کو دیکھیں گے اور ایویڈنس کو پورا وہ سامنے رکھ کے بات کریں گے, اور جو شہباز فیملی ہے ان کو بھی پورا ثبوت دینا ہوگا. اگر کہیں پر یہ ثبوت نہ دے سکے اور کئی لوپ ہولز رہ گئے, کہیں پہ کئی بلیک پوائنٹس آ گئے, تو پھر شہباز شریف صاحب اور جو سلمان شہباز صاحب ہیں یہ پھنس جائیں گے, پرابلم میں پھنس جائیں گے, اور یہ بڑا ہی سنگین معاملہ ہو سکتا ہے. سمیع صاحب, آپ کو لگتا ہے کہ یہ برطانوی اخبار کے خلاف کیس کریں گے وہاں برطانیہ میں سلمان شہباز صاحب؟ لیکن یہ بڑا کڑا امتحان ہوگا. اگر یہ سمجھتے ہیں کہ الزامات بالکل غلط ہیں, اگر یہ سمجھتے ہیں کہ یہ صرف جھوٹ ہے, تو ان کو بالکل وہاں پر مقدمہ کرنا چاہیے. اور یہ جو مقدمہ جب ہوگا کورٹ میں تو برطانوی اخبار کو یہ بتانا پڑے گا کہ ان کے پاس کیا ثبوت تھا, اور اگر وہ ثبوت کریڈیبل نہیں ہے تو شہباز صاحب جو ہیں یہ مقدمہ جیت جائیں گے وہاں پہ. تو اکثر یہ کہا بھی جاتا ہے کہ اگر برطانوی اخبارات نے کوئی الزام لگایا, کیونکہ وہاں پر جو لا آف لائبلٹی ہے وہ بڑا سخت ہے اور اس کی بڑی تیزی سے وہ اسپیڈیلی وہ پروسیس ہوتا ہے, تو وہاں پر ان کو کرنا چاہیے. اگر یہ نہیں کرتے تو اس کا بھی مطلب یہی لیا جائے گا کہ شہباز شریف صاحب اس میں کچھ جھول ہے, کچھ ان کے پاس ایویڈنس کی کمی ہے, اور وہ اس لیے نہیں گئے عدالت میں کہ ان کو پتا تھا کہ وہ وہاں پر جو ڈیلی میل ہے اس کے الزامات کو غلط ثابت نہیں کر سکتے. تو یہ اب دیکھنا ہے کہ اگر تو بہت ہی کانفیڈنٹ ہیں سلمان شہباز صاحب پاکستانی میڈیا سے بات کرنے کی بجائے لندن کی عدالت پہ جائیں ڈیلی میل کے خلاف, دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو جائے گا. اگر صرف بیانات کی حد تک یہ بات رہتی ہے اور نہیں جاتے عدالت پہ, تو پھر یہ بہت سارے لوگ نتیجہ اخذ کر سکتے ہیں کہ شاید ان الزامات میں کوئی جان ہے, اور سلمان شہباز اور شہباز شریف صاحب سمجھتے ہیں کہ وہ عدالت میں ڈیلی میل کو جھوٹا ثابت بھی کر سکیں. سمیع ابراہیم صاحب, بہت شکریہ, آپ نے اپنا اس پر تجزیہ پیش کیا. برطانوی اخبار کی خبر ہے شہباز شریف کی منی لانڈرنگ کا مبینہ اسکینڈل سامنے لے آیا ہے ڈیلی میل کا دعویٰ ہے کہ پنجاب کے لیے برطانیہ نے 50 کروڑ پاؤنڈز کی امداد دی تھی. شہباز شریف نے زلزلہ متاثرین کی امداد میں لاکھوں پاؤنڈز کی خرد برد کی.